Assalamu alaikum dear students. I hope you all are fine and welcome to second term. Dear students, we have done first term and now we are going to start second term 2020. There are total 6 units included in second term. There are 5 prose and 1 poem included in second term. Unit number 1, growing more trees. Unit number 2, a faithful dog. Unit number 3, the television. Unit number 4, education for women. Unit number 5, taking a tour. And unit number 6, 4 things to do. Let's start unit number 6, growing more trees. Page number 52, growing more trees. ज़्यादा दरख्त उगाना. Trees and green plants increase the beauty of earth. Trees दरख्त, green plants सब्ज पौधे, increase mean बढ़ाना, beauty means खूबसूरती, earth means ज़मीन. दरख्त और सब्ज पौधे बढ़ाते हैं ज़मीन की खूबसूरती को. दे आर इट्स गारमेंट, ये इसके गारमेंट्स कहलाते हैं. गारमेंट्स मीन कपड़ा या क्लॉथ्स कहलाते हैं किसके, ज़मीन के. ग्रीन प्लांट्स और दरख्त जो होते हैं. विदाउट ट्रीज एंड प्लांट्स अर्थ लुक्स बैरन. विदाउट मीन बग़ैर के, बग़ैर दरख्तों के, बग़ैर दरख्तों और पौधों के बग़ैर अर्थ ज़मीन लुक्स बैरन बंजर नज़र आती है. लुक्स में नज़र आना. लाइफ विदाउट ट्रीज एंड प्लांट्स इज़ इम्पॉसिबल. लाइफ में ज़िंदगी विदाउट ट्रीज दरख्तों के बग़ैर और एंड प्लांट्स के बग़ैर इम्पॉसिबल में नामुमकिन है. Trees need carbon dioxide for making their food which is harmful to human beings and animal. दरख्तों को नीड में ज़रूरत होती है कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर मेकिंग देयर फूड, अपने खुराक बनाने के लिए. विच इज़ हार्मफुल, जो कि नुकसानदेह होती है. टू ह्यूमन बींग्स, इंसानों के लिए, और एंड एनिमल एंड जानवरों के लिए. द ट्रीज रिलीज ऑक्सीजन विच इज़ इम्पोर्टेंट फॉर लिविंग बींग. दरख्त रिलीज़ मीन ख़ारिज करते हैं ऑक्सीजन, जो कि विच इज़ इम्पोर्टेंट, जो कि अहम होती है. फॉर लिविंग बीइंग, जो कि जानदारों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है या अहम होती है. फ्रूट्स लाइक मैंगोज़, मैंगो मीन आम, एप्पल सेब, आलमंड बादाम, गुआवा अमरूद, लेमन नींबू, पोमीग्रेनेट अनार, फिग मीन अंजीर, एंड लीची एट्सेट्रा ग्रोज ऑन ट्रीज़. ये सारे फल जो हैं वो दरख्तों पर उगते हैं. ट्रीज़ प्रोवाइड शेड इन समर. दरख्त हमें गर्मियों में शेड मुहैया करते हैं, साया मुहैया करते हैं. प्रोवाइड मीन मुहैया करना. वी आल्सो टेक रेस्ट अंडर द शेड ऑफ ट्री इन हॉट समर डेज. हम टेक रेस्ट मीन आराम कर सकते हैं. अंडर मीन नीचे, द शेड ऑफ ट्रीज इन हॉट समर डेज, दरख्तों के साए के नीचे. हॉट समर डेज, हॉट मीन गर्म, गर्मियों के गर्म दिनों में हम रेस्ट कर सकते हैं, हम आराम कर सकते हैं दरख्तों के साए के नीचे. द ग्रीन लीव्स ऑफ ट्रीज़ आर फूड फॉर गोट्स, शीप्स एंड कैमल्स. जानवरों के लिए, जिस तरह सारे जानवर ज़्यादातर खाते हैं ग्रीन लीव्स, पत्ते खाते हैं. जिस तरह के फूड मीन खुराक, जिस तरह गोट मीन बकरी, शीप मीन भेड़, एंड कैमल मीन ऊँट. ये सारे जानवर जो हैं वो क्या खाते हैं, भैंस. इस तरह और भी सारे जानवर जो हैं वो खाते हैं, सब पत्ते खाकर अपनी खुराक पैदा करते हैं. दरख्तों की वजह से वो भी अपनी ज़िंदगी में खाते हैं खुराक. दे आर आल्सो द हैबिटेट फॉर बर्ड्स बिकॉज द बर्ड्स मेक देयर नेस्ट इन द ट्रीज एंड प्लांट्स. हैबिटेट मीन रिहाइश का. दरख्त जो हैं वो रिहाइश का, हैबिटेट में रिहाइश का भी हैं बर्ड्स के लिए. बर्ड्स मीन परिंदों के लिए, क्योंकि जो परिंदे हैं बर्ड्स मेक देयर नेस्ट मीन घोंसले बनाते हैं, अपने घर बनाते हैं. कहाँ पर, दरख्तों और. प्लांट्स मीन पौधों में. ट्रीज़ आल्सो प्रोवाइड अस वुड फॉर फर्नीचर, डोर्स, विंडोज़ एंड स्पोर्ट्स गुड. दरख्त हमें प्रोवाइड मीन मुहैया करना, वुड अस मीन हमें, वुड मीन लकड़ी. दरख्त हमें लकड़ी भी मुहैया करते हैं जो कि फर्नीचर बनाने के लिए काम आती है. डोर्स बनाने के लिए काम आती है. डोर मीन दरवाजे, विंडो खिड़कियाँ, एंड स्पोर्ट्स गुड और खेलों का सामान वगैरह बनाने के लिए भी काम आती है. इट इज़ आल्सो यूज फॉर बर्निंग, टू मेक ए फायर, फॉर कुकिंग एंड वार्मिंग आवर हाउसेस. फायर मीन आग, और ये यूज़फुल है, ये यूज़ होती है किसके लिए, बर्निंग मीन जलाने के लिए, और हम जब कुकिंग करते हैं उसके लिए. और वार्मिंग आवर हाउसेस, वार्मिंग गर्म करना हमारे सर्दियों में हम जब अपने घरों को गर्म रखना चाहें तो लकड़ी के ज़रिए हम आग जलाकर अपने घरों को भी गर्म कर सकते हैं. इन ऑल टाइम पीपल यूज़ टू हैव फायर प्लेसेस इनसाइड देयर होम्स. इन ऑल टाइम्स, पुराने वक्तों में लोगों ने अपने घरों के अंदर फायर प्लेसेस, आग जलाने की जगह बनाई हुई होती थी. ट्रीज़ रिड्यूस सॉइल इरोजन. सॉइल इरोजन
زمین کا کٹاؤ، مٹی کا کٹاؤ، یہ ریڈیوس مین کم کرنا، ٹریز مٹی کے کٹاؤ کو بھی یا زمین کے کٹاؤ کو بھی کم کرتے ہیں۔ دے میک انوائرمنٹ کلین یا کول اینڈ پلیزنٹ، پلیزنٹ مین خوشگوار، کول مین کلین مین صاف۔ دے ڈیکریز ہیٹ اینڈ کاز رین فال، ڈیکریز مین کم کرنا، یہ ہیٹ مین گرمی، اس کو گرمی کو کم کرتے ہیں، اینڈ کاز رین فال اور بارشوں کا باعث، کاز مین وجہ بنتے ہیں یا باعث بنتے ہیں، رین فال بارش کا۔ وی شوڈ گرو مور اینڈ مور ٹریز ٹو میک آر انوائرمنٹ کلین اینڈ پلیزنٹ، ہمیں زیادہ سے زیادہ پودے اور درخت اگانے چاہیے، کیونکہ اگر ہم اپنے ماحول کو انوائرمنٹ مین ماحول، ہم اپنے اگر انوائرمنٹ کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں، پلیزنٹ مین خوشگوار، کلین مین صاف، اگر ہم اپنے ماحول کو خوشگوار اور خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت اگانے چاہیے۔ Trees are the longest living organism on the planet and one of the Earth's greatest natural resources. نیچرل مین قدرتی، گریٹ مین سب سے بڑا، ریسورسز ذرائع۔ درخت کرۂ ارض کا سب سے طویل حیاتیات ہے اور زمین کے سب سے بڑے قدرتی وسائل میں سے ایک ہیں۔ انفارچونیٹلی، بدقسمتی کے ساتھ، ٹریز درخت آر ڈسپیئرنگ غائب ہو رہے ہیں، فاسٹلی تیزی سے۔ دے آر کٹ ڈاؤن ان اے لارج نمبر، یہ زیادہ تعداد میں کاٹے جا رہے ہیں۔ دس پروسیس از کالڈ ڈیفارسٹیشن، یہ جو پروسیس ہے، یہ جو عمل ہے درخت کاٹنے کا، یہ ڈیفارسٹیشن کہلاتا ہے۔ The world's rainforest could completely vanish مین وہ ختم ہو جانا، completely مین مکمل طور پر، in less than 100 years۔ دنیا میں جو جنگل ہے وہ 100 سال سے بھی کم عرصے میں مکمل طور پر ختم ہو سکتا ہے۔ Forests are cut down for many reasons، many مین بہت زیادہ، reasons مین وجوہات کی بنا پر درخت کاٹے جاتے ہیں، like ایگریکلچر مین زراعت، wood جب ہمیں لکڑی کی ضرورت ہوتی ہے، اینڈ پیپر پروڈکٹس، پیپر مین کاغذ، اور پروڈکٹس مین مصنوعات، جب ہم کاغذ کی کوئی مصنوعات وغیرہ بناتے ہیں، چیزیں بناتے ہیں، اس کے لیے ہمیں درخت کاٹنے پڑتے ہیں، اینڈ وائلڈ فائر، یا جب جنگل میں آگ لگ جاتی ہے اس وجہ سے جنگل جو ہے ختم ہو جاتا ہے۔ ڈیفارسٹیشن ہیز مینی نیگیٹو افیکٹس آن دا انوائرمنٹ مین ماحول، جنگلات کی کٹائی بہت زیادہ منفی، نیگیٹو مین منفی اثرات، افیکٹ مین اثرات ڈالتی ہے ہمارے انوائرمنٹ مین ہمارے ماحول کے اوپر۔ نمبر 1، مینی اینیمل لوز دیئر ہیبیٹیٹ، بہت سارے جانور اپنی ہیبیٹیٹ مین رہائش گاہ یا اپنے گھروں کو اس کی وجہ سے کھو رہے ہیں۔ آکسیجن ڈیکریز ڈرامیٹیکلی ان دا ایئر، اور آکسیجن کم ہو رہی ہے ہوا میں سے۔ سم پلانٹ ڈسپیئرنگ بیکاز دے نیڈ ٹریز ٹو ہیلپ کیپ دا سوئل موئسٹ بائی لیٹنگ ٹو مچ سن لائٹ پاس ٹو دیم، کچھ پودے غائب ہو جاتے ہیں کیونکہ انہیں درختوں کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ان میں سے زیادہ روشنی نہ گزرنے سے مٹی کو نم رکھنے میں مدد ملے۔ تو اسٹوڈنٹس، ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت اگانے چاہیے تاکہ ہم اپنے ماحول کو خوشگوار اور بہتر بنا سکیں، اور ہماری ہیلتھ بھی اس کی وجہ سے اچھی ہوتی ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ درخت ہم اگائیں۔ امید کرتی ہوں آپ زیادہ سے زیادہ درخت اگانے کی کوشش کریں گے اور ان سب باتوں پر عمل کریں گے کہ تاکہ ہم درخت نہ کاٹیں اور اپنے ماحول کو خوشگوار بنائیں۔